बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अजीज़ साथियों, बहुत सारे हजरात हैं जिन्होंने कई दिन से एक सवाल किया हुआ है। सवाल ये है कि मुफ्ती साहब, दावत और तबलीग वाले जो साथी है वो कई दफ़ा ऐसे साथियों की तश्कील करते हैं जो परेशानियों में मुब्तला होते हैं। मसलन कोई बीमार है, उसकी तश्कील कर ली कि भाई अल्लाह के रास्ते में निकलो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें बीमारी से शिफा अता फरमा देगा। कोई मकरूज़ है, उसकी तश्कील कर ली कि भाई अल्लाह के रास्ते में निकलो, अल्लाह तबारक व तआला क़र्ज़ से नजात अता फरमा देगा। कई दफ़े नौजवान होते हैं जिनका निकाह नहीं होता और निकाह के लिए परेशान रहते हैं, उनकी तश्कील कर लेते हैं कि भाई अल्लाह के रास्ते में निकलो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए निकाह आसान फरमा देगा। कई नौजवान ऐसे होते हैं जो कारोबार को लेकर परेशान होते हैं कि कारोबार है ही नहीं, कुछ कोई काम ही नहीं है, बेकाम फिर रहे होते हैं, बगैर कारोबार के होते हैं, तो उनकी तश्कील कर लेते हैं कि भाई अल्लाह के रास्ते में निकलो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें कारोबार अता फरमा देगा। कई दफ़ा ऐसा होता है कि किसी की बच्ची जवान होती है, किसी की बहन जवान होती है, तो उसकी तश्कील करते हैं कि भाई तुम्हारी बहन, तुम्हारे घर में जो बहन है, अल्लाह तबारक व तआला उसके निकाह का बंदोबस्त फरमा देगा, तुम अल्लाह के रास्ते में निकल जाओ। अब्बा को कह रहे होते हैं, भाई को कह रहे होते हैं कि तुम अल्लाह के रास्ते में चलो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बच्ची के निकाह के अखराजात का बंदोबस्त फरमा देगा। तो इस तरीके से तश्कील करके अल्लाह के रास्ते में लेके जाना क्या दुरुस्त है? जबकि जो है ये दुनियावी अगराज़ के लिए जा रहे हैं, क्या इनको आखिरत में सवाब मिलेगा इसका या नहीं मिलेगा, और तश्कील करने वाले को इसका सवाब होगा या नहीं होगा, शरीयत क्या कहती है इस बारे में। तो देखिए, आप वीडियो पे बने रहना, भागना नहीं। क्यों? इसलिए कि मैं आप हजरात के सामने 3 चीज़ें पेश करूँगा। एक हदीस कुदसी पेश करूँगा, नंबर 2 अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पेश करूँगा, और नंबर 3 हज़रत मौलाना यूसुफ साहब रहीमुल्लाह का कौल पेश करूँगा। ये 3 चीज़ें पेश करूँगा। सबसे पहले मैं हज़रत जी रहमतुल्लाह अलैह का कौल पेश करता हूँ। हज़रत जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, उनकी किताब है बयानात, उसको खोल के देखिए, मिल जाएगा आपको ये कौल। हज़रत जी फरमाया करते थे कि ये जो दुनियावी तकाज़ों पे तश्कील करते हैं ये बिल्कुल गलत करते हैं। क्यों? इसलिए कि जब बंदा बीमार है और आपने उसकी तश्कील ये की कि भाई तुम अल्लाह के रास्ते में निकलो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें शिफा अता फरमा देगा। अब ये 4 महीने तक या चिल्ले तक, यानी कि पूरे 40 दिन हो गए या 4 महीने हो गए, बीमारी की हालत में अल्लाह के रास्ते में चलता रहा और बीमारी की हालत में ये वापस आ गया, और आने के बाद इसकी बीमारी और बढ़ गई, या अल्लाह के रास्ते में चलते चलते ही इसकी बीमारी और बढ़ गई और बीमारी की हालत में ये वापस आ गया, तो इसका ईमान बढ़ेगा या घटेगा, ये बताइए। दूसरी बात ये कि इनको जो है, जो तश्कील कर रही है, तो इनकी जो नीयत थी वो नीयत अल्लाह की रज़ा नहीं रही, बल्कि बीमारी से शिफा रज़ा बन गई, और नीयत जो है बीमारी से शिफा की हो गई, और कर्ज से नजात की नीयत हो गई, निकाह की नीयत हो गई, कारोबार की नीयत हो गई, बच्ची के निकाह के अखराजात की नीयत हो गई। तो अल्लाह की रज़ा अब इस नीयत में नहीं रही, यानी कि अल्लाह को राज़ी करने की नीयत नहीं रही। ये हज़रत जी रहमतुल्लाह अलैह का कौल बता रहा हूँ मैं आपको। अब हज़रत जी रहमतुल्लाह अलैह आगे फरमाते हैं कि बीमार की आपने तश्कील की, वो बीमारी की हालत में वक्त लगा के आया और वो बीमारी की हालत में ही वापस आ गया और मज़ीद बीमार हो गया घर आके। अब इसका ईमान बढ़ेगा या घटेगा? तो यकीनन इसका ईमान घटेगा। इसी तरीके से कर्ज़ में मुब्तला था, वो अल्लाह के रास्ते में गया और उधर बीवी फ़ोन करके कह रही है, ये तो फ़ोन लफ्ज़ जो है ना, ये मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, उस वक्त तो फ़ोन नहीं थे, आजकल फ़ोन है ना, तो ये फ़ोन वाला लफ्ज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो बीवी फ़ोन करके कह रही होती है कि जी आज कर्ज़ वाले आए थे, उन्होंने जीना हराम कर रखा है, परेशान कर रखा है। तो ये इधर परेशान, उधर बीवी परेशान, और इसी परेशानी की हालत में ये न तो अल्लाह का होता है और ना ही बंदा बन पाता है। तो इसी तरीके से 4 महीने लगा के आ जाता है और घर आते ही वो कर्ज़ वाले इसको दबोच लेते हैं। तो इसका ईमान बढ़ेगा या घटेगा? इसी तरीके से कारोबार वाले के ताल्लुक़ से, इसी तरीके से निकाह वाले के ताल्लुक़ से, इसी तरीके से उस बाप के या भाई के ताल्लुक़ से जिसकी बहन या बेटी घर में जो है बग़ैर निकाह के, बग़ैर अखराजात के बैठी हुई है, और फिर जब ये वापस आ जाएंगे वक्त लगा के, तो ये काम पे भी खड़े नहीं होंगे, यानी कि मस्जिद वार जमात से भी नहीं जुड़ पाएंगे। क्यों? इसलिए कि इनका ईमान बना ही नहीं, इनकी नीयत ईमान बनाने की थी ही नहीं। तो ये तो मैंने हज़रत जी रहमतुल्लाह अलैह का कौल पेश कर दिया आप हज़रात के सामने।
اب جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پیش کرتا ہوں۔ بخاری شریف کھول کے دیکھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں فرمایا؟ میں پوری حدیث کا مفہوم آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ جس وقت مدینہ شہر میں مسلمان خوب آباد ہو گئے، بس گئے، تو جو گاؤں دیہات میں رہنے والے لوگ تھے، وہ تاجر تھے، وہ تجارت کیا کرتے تھے، تو ان کے دماغ میں یہ بات آئی کہ کیوں نہ ہم جو ہے مدینہ شہر میں جا کے تجارت کرے، تو یہاں سے گاؤں سے جو ہے ہجرت کر کے مدینہ چلتے ہیں، وہاں تجارت کریں گے، وہاں نفع زیادہ ہوگا۔ ادھر جو ہے مدینہ شہر کی ایک عورت کو ایک آدمی نے، کہیں دیہات کے رہنے والے نے نکاح کا پیغام بھیجا، تو اس عورت نے کہا کہ مدینہ آ جائے، ہجرت کر کے میں نکاح کر لوں گی۔ اور کچھ لوگ وہ تھے جو مکہ شہر سے یا دوسرے شہروں سے، دوسرے گاؤں سے کس لیے آ رہے تھے ہجرت کر کے؟ اس لیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہیں گے اور اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے علم سیکھیں گے اور اللہ کے راستے میں نکلیں گے اور اللہ کے راستے میں جہاد کریں گے، اللہ کے راستے میں جو ہے تبلیغ کریں گے، اللہ کے دین کی تبلیغ کریں گے۔ تو کچھ اس لیے جو ہے ہجرت کر رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اعمال کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے۔ اب جو گاؤں دیہات سے آ رہا ہے تجارت کے لیے، تو اس کو تجارت کا تو نفع مل جائے گا، لیکن اس کو ہجرت کا ثواب نہیں ملے گا۔ یہ جو نکاح کے لیے آ رہا ہے ہجرت کر کے، اس کا نکاح تو ہو جائے گا، لیکن ہجرت کا ثواب نہیں ملے گا۔ ہجرت کا ثواب تو انہیں کو ملے گا جو اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کر رہا ہے۔ تو اللہ کے راستے میں جب جماعت جاتی ہے تبلیغ کے لیے، تو اگر ان کی نیت اللہ کو راضی کرنے کی تھی، آخرت بنانے کی تھی، اور گناہوں سے توبہ کر کے علم حاصل کرتے ہوئے نیکوکار والی، تقوی اور طہارت والی زندگی گزارنے کی تھی، اور اپنے اہل و عیال کی فکر لے کے چلے تھے، اور یہ فکر تھی جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی کہ میری امت، اور یہ فکر لے کے چلے تھے کہ میرے گھر والے جو ہے کیسے جہنم سے بچ جائے، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے۔ تو اگر اس کی یہ فکر تھی کہ میں بھی بچ جاؤں اور میرے اہل و عیال بھی بچ جائے، تو پھر اس کا نکلنا اجر اور ثواب کا باعث ہوگا، اور اس کو جو ہے آخرت میں اجر ملے گا۔ اور اگر نیت یہ تھی کہ بیماری سے شفا مل جائے، تو بیماری سے شفا ملے یا نہ ملے، لیکن نیت غلط ہونے کی وجہ سے اس کو اجر نہیں ملے گا۔ اگر اس کی نیت یہ تھی کہ قرض سے نجات مل جائے گی، قرض سے نجات ملے یا نہ ملے، لیکن نیت درست نہ ہونے کی وجہ سے اس کو اجر نہیں ملے گا۔ یعنی کہ ہر اس شخص کے لیے ہو گیا یہ حکم جو دنیاوی غرض سے اللہ کے راستے میں گیا تھا۔ اور آج کل آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ چلہ 4 ماہ لگا کے آنے کے باوجود بھی جو ہے لوگ مسجد میں نہیں آ پاتے، نماز قضا ہے، اور اپنی مسجد کا گشت نہیں کر رہے ہوتے، اور دوسرے جو کام ہیں ان سے نہیں جڑ رہے ہوتے، مرکز تک نہیں جاتے، شب گزاری وغیرہ نہیں کرتے۔ تو اس کی واحد وجہ کیا ہے؟ اس کی واحد وجہ یہی ہے کہ ان لوگوں کی نیتیں درست نہیں تھی، اس لیے جو ہے یہ جیسے گئے تھے ویسے ہی واپس آ جاتے ہیں۔ حالانکہ حدیث قدسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فرما رہے ہیں کہ میرا رب فرماتا ہے میرے بندو تم سب گمراہ ہو سوائے اس کے جس کو میں ہدایت عطا فرماؤں، اس لیے مجھ سے ہدایت مانگو۔ میرے بندو تم سب جو ہے بھوکے ہو سوائے اس کے جس کو میں کھلا دوں، اس لیے تم مجھ سے کھانا مانگو۔ میرے بندو تم سب کے سب برہنہ ہو سوائے اس کے جس کو میں پہنا دوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ساری مخلوق، جماعتات، نباتات، جنات اور انسان سب کے سب مل کے اگر ایک میدان میں جمع ہو جائے اور مجھ سے سب اپنی اپنی زبان میں سوال کرے تو میں سب کے سوال پورے کر دوں، اور میرے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں ہوگی جتنی کہ سمندر میں سوئی ڈبو کے نکال لی جائے، جتنی سمندر میں کمی ہوگی، اور یہ کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث قدسی میں یہ فرمایا ہے۔ تو اگر ہم اپنی نیت کو درست کر کے اللہ کے راستے میں ایک گھڑی کے لیے بھی کھڑے ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اجر عطا فرمائے گا، اور کتنا عطا فرمائے گا یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ یاد رکھے جہاد والا اجر الگ ہے، تبلیغ والا اجر الگ ہے۔ جہاد کو تبلیغ پہ قیاس نہ کرنا، بالکل بھی یہ غلطی نہیں کرنا۔
تو یہ میں نے کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی ہے، آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔